हमने हर जगह से इसका इलाज करवाया। गुजर खान, रावलपिंडी, CMH, रावलपिंडी के बड़े जितने हॉस्पिटल हैं और बिलखसूस शफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद से, फैसलाबाद से और हर जगह से हमने इलाज करवाया, लेकिन 2 साल तक उल्टी का बिल्कुल आराम नहीं आया। ये सिर्फ लिक्विड पे, दूध पे और जूस पे जिंदा था। आप ज़रूर बिलावड़ा शरीफ जाएं। औलिया अल्लाह के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई जाती है, क्योंकि तागूती ताकतें जो हैं वो हमेशा से औलिया के ख़िलाफ़ रही हैं और उनकी ये कोशिश है कि सूफ़ीज़म जो है पाकिस्तान में, इसको किसी भी तरीके से ख़त्म किया जाए। बराए मेहरबानी कभी भी इन लोगों की बातों में ना आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपके सामने राजा निसार अहमद यावर, एक शायर, एक लिखारी, मुखातिब हूँ। मैंने पिछले दिनों सोशल मीडिया पे बड़ा एक वावेला देखा है, जिसमें आस्ताना आलिया बिलावड़ा शरीफ के सजादा नशी हज़रत पीर किबला आक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के ख़िलाफ़, आस्थानों के ख़िलाफ़ और पीरान उज़ाम के ख़िलाफ़ मीडिया पे, सोशल मीडिया पे एक मुहिम चलाई गई है। और ये आज से नहीं, ये औलिया के साथ दुश्मनी हमेशा से लोग करते रहे और करते चले आ रहे हैं। तो मैंने सुना है कि किसी बंदे ने ये भी कहा है जी कि ये फ्रॉड है, ये झूठ है, ये है, वो है, वहाँ पे पैसे लिए जाते हैं, ये होता है, वो होता है, और वहाँ पे कोई शफा नहीं है, कोई किसी को शफा नहीं मिलती। तो सबसे पहले तो मैं बरसरे अलफ ये बात कह सकता हूँ कि ये मेरे साथ मेरा बेटा राजा मामून साजिद, ये अजीज़ आप देख सकते हैं, इसको 2 साल से वॉमिटिंग, उल्टी थी और हमने हर जगह से इसका इलाज करवाया। गुजर खान, रावलपिंडी, CMH, रावलपिंडी के बड़े जितने हॉस्पिटल हैं और बिलखसूस शफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद से, फैसलाबाद से और हर जगह से हमने इलाज करवाया, लेकिन 2 साल तक उल्टी का बिल्कुल आराम नहीं आया। और उल्टी इस तरह होती थी कि ये बच्चा खाना खा कर जो ही आखिरी नवाला या इसके मुंह में होता या हाथ में होता तो उल्टी हो जाती, और ये सिर्फ लिक्विड पे, दूध पे और जूस पे जिंदा था। तो हमने आस्ताना आलिया बिलावड़ा शरीफ के सजादा नशी और मुमताज़ रूहानी शख्सियत जनाब मोहतरम पीर किबला आक हुसैन, आक खतीब हुसैन बादशाह सरकार से हमारी मुलाकात हुई। हम वहाँ पे गए और इस बच्चे को उन्होंने दम डाला और 2, 3, 4 दफ़ा उनके पास गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पीर साहब ने अपनी नज़र फैज़ से, ये मैं आपके सामने ये बच्चा बैठा हुआ है और जितना हम लोग परेशान थे ये खुदा बेहतर जानता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बच्चे को शफा हो गई और आज इसको उल्टी का निशान भी नहीं है। और रही बात ये, अल्हम्दुलिल्लाह, और हम तो दुआ करते हैं कि जो भी बीमार हैं, परेशान हाल हैं सेहत के हवाले से, मैं उनसे इस्तदा करूँगा आप ज़रूर बिलावड़ा शरीफ जाएं और कल्लर सईदा आस्ताना आलिया पे जाएं और आक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार से दम करवाएं। और ये मैं बात आपसे वाज़े कर देना चाहता हूँ, ये भी बरसरे हलफ है और ये बात कि ना तो पीर साहब ने, ना पीर साहब के किसी भी बंदे ने सामने इशारे में, किनाये में या किसी भी हवाले से हमें तरगीब दी हो कि आपने चंदा डालना है, आपने बकरा चढ़ाना है, आपने पैसे देने, आपने लंगर के लिए पैसे देने। हाँ, हमने ये ज़रूर देखा है, हम जितनी दफ़ा गए वहाँ पे बाइज़्ज़त तौर पर पूरे पाकिस्तान के गरीबों को, मरीज़ों को और उनके लवाकिन को अच्छा लंगर खाते ज़रूर देखा है। हमने भी वहाँ पे लंगर खाया है
لیکن ہم سے کسی نے پیسے نہیں مانگے، نہ گیٹ پہ، نہ باہر، نہ آگے پیچھے۔ یہ صرف اور صرف ہمیشہ سے اولیاء اللہ کے خلاف مہم چلائی جاتی ہے، کیونکہ طاغوتی طاقتیں جو ہیں وہ ہمیشہ سے اولیاء کے خلاف رہی ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہے کہ صوفیزم جو ہے پاکستان میں اس کو کسی بھی طریقے سے ختم کیا جائے۔ ان لوگوں نے جو طاغوتی طاقتیں ہیں، جو یہ اپنا ایک پروپیگنڈا لے کے نکلے ہوئے کہ ہم نے اولیاء اللہ اور ان کے مزارات کو بدنام کرنا ہے، تو یہ بالکل ایسا نہیں ہو سکتا، اس وجہ سے کہ اللہ پاک کی مدد ان ہستیوں کو کے شامل حال ہوتی ہے، اور یہ آستانے ہمیشہ سے ہمیشہ کے لیے فیض رساں ہیں۔ اور پورے پٹوہار میں دیکھ لیں، پورے پاکستان میں دیکھ لیں، ہر جگہ پہ آستانے ہیں، اور ہر جگہ سے لوگوں کو شفا ملتی ہے۔ اور رہی بات یہ، کبھی بھی حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں شفا دیتا ہوں۔ جب بھی ان کے پاس کوئی بندہ جائے، وہ پڑھ کر پھونک مارتے ہیں اور پھر وہ فرماتے ہیں کہ شفا اللہ دے گا، اور بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ اور میں یہ آپ کے سامنے، یہ بیٹا ہمارا بیٹھا ہوا ہے، الحمدللہ الحمدللہ یہ شفا یاب ہے، اور یہ سارے کا سارا فیض یہاں کلر سیدہ سے اور بلاوڑا شریف سے حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار ماضی اللہ علی سرکار کی مہربانی ہے، ان کا فیض ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، میں حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کا مرید نہیں ہوں، میں اپنے پیر کامل حضرت پیر سید حسین بادشاہ ماضی اللہ علی سرکار زیب آستانہ عالیہ حرکہ شریف نزد روات کے، وہاں میں بیعت ہوں سرکار کا، اور الحمدللہ میں وہاں سے فیض رساں ہوں اور فیض یاب ہوں، اور اللہ کا فضل ہے۔ یہ میں باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں شفا نہیں ہوتی، وہاں پہ جھوٹ ہے، وہاں پہ یہ ہے وہ ہے، وہ بالکل ایک خاص پروپیگنڈے کے تحت ہیں۔ برائے مہربانی کبھی بھی ان لوگوں کی باتوں میں نہ آئیں، اور باتوں میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ یا تو آپ لوگ وہاں پہ گئے ہوں، آپ سے کسی نے کچھ مانگا ہو، ہم تو 10 دفعہ گئے ہیں، بے شمار دفعہ، اس بچے کو شفا ہو گئی، اس کے بعد تو ہماری عقیدت بڑھ گئی، ہم کبھی کبھار ضرور جاتے ہیں وہاں پہ، لنگر کھاتے ہیں، دعا میں شامل ہوتے ہیں۔ آستانہ عالیہ پہ اتنا بڑا میلاد ہوتا ہے، 11ویں شریف کا ختم شریف ہوتا ہے، کل پاکستان محفل نعت ہوتی ہے، کل پاکستان کے نعت خان جو ہوتے ہیں وہاں پہ آ کر سرکار کی وہاں پہ آ کر مدح خوانی کرتے ہیں، اور وہاں پہ سرکار کی ثنا خوانی کرتے ہیں، اور میلاد پڑھا جاتا ہے، اور دنیا بھر سے عقیدت مندان جو، اور ہم نے دیکھا ہے وہاں پہ سکھ بھی، ہندو بھی، غیر مذہب آ کے شفا یاب ہو رہے ہیں۔ تو جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں بالکل جھوٹے ہیں، بالکل غلط ہے، اور ہم لوگ اس چیز کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ اور جس بندے کے نام کے ساتھ سید آ جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سید کو اپنے اس منصب کا احترام کرنا چاہیے، اگر خود اس منصب پہ نہیں ہے تو اپنے آباء و اجداد کو اور سادات کی عزت کا خیال کرتے ہوئے کم از کم بندے کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں اگر اقرار الحسن صاحب، اگر آپ نے کہیں سے کوئی جادو سیکھ ہی لیا ہے، کوئی ٹرک سیکھ ہی لیا ہے، تو میں آپ کو ایک مثال دوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اور اللہ کے نبی کے سامنے سامری جادوگر نے کیا کیا کیا، اور وہاں پہ اس نے اپنی جو چھڑی پھینکی تو اس نے اژدہا بنا دیا، اور سانپ بنائے، تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا جو پھینکا تو وہ ایسا اژدہا بن گیا کہ اس نے ان سانپوں کو کھا لیا۔ تو اب کیا سامری کو بھی ہم پیر مان لیں گے؟ اگر آپ نے کہیں سے کوئی جادو یا کوئی ٹرک سیکھ لیا ہے تو آپ کیا پیر بن گئے ہیں، یا ہم آپ کو مانیں اور جو اولیاء اکرام ہیں ان کو ماننا چھوڑ دیں؟ یہ غلط بات ہے۔ اقرار الحسن صاحب، ایک دنیا یہاں پہ ہے اور ایک قیامت والے دن آپ نے وہاں پہ جواب دہ ہونا ہے۔ آپ آل ان آل نہ بنے اور لوگوں کو یہاں سے
मुफ्त में दुआ के ज़रिए शफा मिल रही है, तो आप रोड़े ना अटकाएं और गरीब और लाचार और बेसहारा लोगों के लिए परेशानी क्रिएट ना करें। बराए मेहरबानी अपनी औकात में रहें और आस्ताने आलिया बिलावड़ा शरीफ और ज़ेब आस्ताने आलिया आक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार जिंदाबाद। और इंशाअल्लाह ये फैज़ हमेशा से हमेशा के लिए दुनिया के लिए जारी रहेगा और खास व आम के लिए जारी रहेगा। और मुखालफिन इसी तरह जल जल के मरते रहेंगे, लेकिन उन्हें हासिल कुछ नहीं होगा। आक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार जिंदाबाद। ताजदार ख़त्म नबुव्वत जिंदाबाद। और ये नारा